बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वो एक छोटा सा रेल का स्टेशन है जहाँ का असल रश उसके जंक्शन होने की वजह से है। वहाँ से लोग एक ट्रेन बदलकर दूसरी में सवार होते हैं। ऐसे लोगों की तादाद बहुत कम है जो असल यहाँ के लिए ही आते हैं। मेरी तरह सब एक ट्रेन से उतरकर अपनी अपनी ट्रेनों का इंतज़ार करते रहते हैं जो उनको उनकी असल मंजिल तक ले जाती है। छुट्टियों में यहाँ से गुजरने वाले लोगों की तादाद में खातिर खा इजाफा हो जाता है। जो शहरों से वापसी अपने घरों को जाते हैं और काम वाले दिनों में वापस शहर जाते हैं। यूं तो मैं जितनी बार इस स्टेशन से गुजरा हर बार अपनी मंजिल के शहर के टिकट में पहले से ही लेकर चलता था, लेकिन इस रोज़ ट्रेन के बिल्कुल तैयार होने की वजह से और काउंटर पर बैठी खातून के कहने पर मैंने यहाँ तक की टिकट ही खरीद ली, क्योंकि उस खातून के ख्याल में कि दूसरी टिकट के प्रिंट के निकलते ट्रेन निकलने का डर था। वहाँ पहुँचकर मैं टिकट खरीदने लाउंज में पहुँचा तो तमाम लाउंज खाली पड़ा था। दुकान के दरवाजे पर भी ताला पड़ा था। मेरी अगली गाड़ी ने 20 मिनट बाद आना था। जब मैं टिकट लेकर फारिग हुआ तो मेरे साथ उतरने वाले बाकी मुसाफिर स्टेशन पर खड़ी ट्रेन में सवार होकर जा चुके थे। मेरे पीछे एक लड़की थी जो एक काउंटर की तरफ बढ़ गई। तमाम स्टेशन पर मेरे उस लड़के और टिकट देने वाली खातून के अलावा कोई ना था। गार्ड भी ना जाने कहाँ जा बैठा था। मैं बाहर जाने की बजाय वहीं लाउंज में एक बेंच पर बैठ गया। वहां बैठते तक मैं 3 मिनट गुजार चुका था। बाकी 17 मिनट रह गए थे। क्या मैं यहाँ बैठ सकती हूँ? ये वही टिकट की कतार में मेरे पीछे खड़ी लड़की थी। उस कोने में मौजूद वाहिद बेंच पर मैं और मेरा सामान पड़ा था। मैं जिनों भूतों चुड़ैलों के इंसानी रूप में आने की तमाम तर कहानियां एकदम दिमाग में लपकने के बावजूद इनकार न कर सका और अपना सामान खिसकाकर एक तरफ कर दिया और मसनूई मुस्कुराहट से गोया फरीजा मेज़बानी अदा कर दिया। उसने एक अद बार सामान से छेड़छाड़ की, लेकिन मैं अपने ख्यालात में खोया रहा। आपका नाम क्या है? उसने मुस्कुराकर पूछा। मैं बेतकल्लुफ़ी पर हैरान रह जाने के बावजूद बोला, नाम से क्या फ़र्क पड़ता है? वो हंस पड़ी। मैं बेखलाकन मुस्कुरा दिया। जिनों भूतों और परियों की कहानियों में किए गए सहर मुझे याद आने लगे। मैं साल में एक बार जानबूझकर यहाँ उस वक्त आती हूँ जब ये स्टेशन खाली होता है। क्या ये पुरस्कार सा नहीं लग रहा? उसकी मुस्कुराहट कायम थी। बचपन के भूले भटके किस्से भी दिमाग पर दस्तक देने लगे। मैं अपनी ज़ईफ़ुल एतकादी पर जी कड़ाकर हंस पड़ा। उसने मुझसे पूछा, क्या आप मेरे तन्हाई पसंद होने को, रुझान को पागलपन समझ रहे हैं या मुझसे खौफ महसूस कर रहे हैं? वो मेरी सोच पढ़ सकती थी। मुझे वहाँ की मकामी ज़ुबान सीखने के अपने फैसले पर गुस्सा आ गया। मैं मजबूरन मुस्कुराकर बोला, जहाँ तक तन्हाई पसंद होने की बात है तो अपने अपने शौक़ हैं, और खौफ की बात रही तो अगर कोई इस खूबसूरती से खौफ महसूस करे तो वो पागल ही कहलाएगा। मेरे हिसाब से बात ख़त्म हो चुकी थी। मैंने गायब दिमागी से घड़ी की तरफ देखा। मेरा वक्त देखने का इरादा हरगिज़ नहीं था। आप इसको लाशऊरी हरकत कह सकते हैं। अगर उस वक्त वो पूछ लेती कि क्या वक्त हुआ है तो मुझे दोबारा घड़ी देखनी पड़ती। कितनी देर मुझे और बर्दाश्त करना होगा? उसके लहजे की मासूमियत पर मुझे हंसी आ गई और मेरे दिमाग से सब कुछ निकल गया और मैं यूरोपियों सा बनकर उससे बातें करने लगा। क्या मैं आपका हाथ थाम लूं? एक लम्हे को मेरा दिल धड़का, लेकिन लोग दुनिया की हकीकत जानने के बावजूद उसके पीछे इस वजह से भागते हैं कि वो उसकी ज़ाहरी खूबसूरती और हुस्न से मबहूत हो चुके होते हैं। कौन कमबख्त उसकी दरख्वास्त रद्द कर सकता था? उसने दोनों हाथों से मेरा हाथ थाम लिया। जब वो मेरा हाथ अपने हाथ में लेकर सहला रही थी तो मुझे मासी मुनीरा का लड़का पीर बख्श याद आया, जिसने मुझे एक बार खुद इस बात की तस्दीक की थी कि वो एक चिल्ला काटते हुए हिसार तोड़ बैठा था। वैसे तो वो ठीक ठाक था, लेकिन कभी कभार वो यूं ही बातें करते करते वो लोगों को कहा करता था कि तुम लोग जाओ, अब हवाई मखलूक आने वाली है। ऐसे ही एक दिन चौधरी मंजूर को कह देने पर, जिसके बच्चे शहरों के अंग्रेजी स्कूलों में पढ़ते थे और रोज़ खलाई मखलूक के किस्से सुनाया करते थे, उसका पूरा हफ्ता थाने में गुजरा था। जब वो छूट कर आया तो उसका नीलो नील चेहरा देखकर मैं रह न सका और उससे पूछ बैठा कि पीर बख्शे, अब भी आमद होती है? उसका तमाम गुस्सा थाने वालों ने निचोड़ लिया था। उसने मुस्कुराकर मुझे जवाब दिया कि शाह जी, तो क्या ये हजामत आपके खलीफों ने बनाई है? पीर बख्श के मुताबिक परियों का गौल उसके पीछे पड़ा हुआ है। चूंकि उसने चिल्ले का एहतराम नहीं किया था तो अब उनकी जायज़ व नाजायज़ ख्वाहिशात पूरी करनी पड़ती हैं। जब मैंने नाजायज़ ख्वाहिशात के बारे तफसील जाननी चाही
تو اس نے کہا جانے دو شاہ جی، آپ نہ جانتے ہوں گے تو اور کون جانتا ہوگا۔ میں اس جملے پر غور ہی کرتا رہا کہ وہ میرے اوپر طنز کر رہا ہے یا ابا جی کی پیری مریدی سے واقفیت کی بنا پر اس نے یہ بات کہی تھی۔ جب اس نے پوچھا شاہ جی یہ بتاؤ کہ یہ خلائی مخلوق کیا بلا ہے جس کی وجہ سے مجھے تھانے میں پکڑا گیا تھا، تو میں اتنا ہی کہہ سکا کہ یہ دنیا والوں کی ہوائی مخلوق ہے جو انہوں نے باقیوں سے چھپائی ہوئی ہے۔ ابھی میں پیر بخش کی پریوں کے غول کو بھلا کر اس کے پیار میں ڈوبنا ہی چاہتا جو وہ ہاتھ کے لمس سے میرے ہاتھوں میں انڈیل رہی تھی کہ مجھے خادم بلوچ یاد آیا، جس کو ہوش سنبھالنے کے بعد جب دیکھا تھا تب اس کا ذہنی توازن بگڑ چکا تھا۔ کہتے ہیں کہ ایک روز اس نے اپنے ایک دوست سے شرط لگائی تھی کہ وہ رات قبرستان میں اکیلا گزارے گا۔ اسے اگلی صبح وہ گاؤں سے 30 کلومیٹر دور نہر کنارے ادمویا پایا گیا تھا۔ اس روز سے اس نے کوئی عقل والی بات نہیں کی تھی۔ اس کی ماں اس میں ہی خوش تھی کہ اس کے جوان بیٹے کی زندگی تو بچ گئی۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہ دراصل رات قبرستان میں نہیں بلکہ نہر کے پار والے گاؤں میں اپنی معشوق سے ملنے نکل گیا تھا، جہاں اس کے شوہر اور بھائیوں نے خادمے کو مار مار کر ادمویا کر دیا تھا۔ لیکن خادم سے ہمدردی رکھنے والے لوگ یہ بتاتے کہ قبرستان میں صدیوں سے آباد جنوں کے خاندان نے اس کی یہ گت بنائی تھی اور اس کو باقی گاؤں والوں کے لیے عبرت کا مقام بنا چھوڑا تھا۔ پر کچھ لوگ یہ بھی بتاتے ہیں کہ خادم نے اس روز بہت سی چڑیلوں کو اپنے حسن کا اسیر کر لیا تھا اور وہ خادمے کے رنگ اور خادمہ ان کے رنگ میں رنگ آ گیا تھا۔ پر جب میں نے اس کا نفیس اور ملائم ہاتھ تھاما تو نفسیات اور سائنسی تھیوریاں میرے دماغ میں گردش کرنے لگی کہ جن وین سب جھوٹ ہے اور یہ کہ سوائے مالی خولیا اور شیزوفرینا کے علاوہ کچھ نہیں۔ لیکن جب اس کے ہونٹ میرے چہرے کی طرف بڑھنے لگے تو میں انتہائی خوبصورتی سے اس کو محسوس ہوئے بغیر پیچھے ہٹاتے ہوئے پوچھا کہ اس نے کہاں جانا ہے۔ وہ ہنس پڑی اور بولی، اگر بتاؤں تو ساتھ چلو گے؟ اس کی ہنسی سے ماحول جو سانس لینے کے قابل ہوا تھا اس کا جملہ ختم ہوتے ہی دوبارہ تن گیا۔ خادم بلوچ اور پیر بخش میرے سامنے آ کر بیٹھ گئے۔ میں نے اپنے علم کے زور سے ان سے نظریں ہٹاتے ہوئے گھڑی کی طرف دیکھا، جہاں سیکنڈوں کی سوئی نہ ہونے کی وجہ سے گھڑی رکی ہوئی سی تھی۔ کیا گھڑی چل بھی رہی ہے؟ کیا وقت گزر بھی رہا ہے؟ خادم بلوچ اول فول منتر پڑھنے لگا، پیر بخش چیخنے لگا اور اس کے چٹاک سے بوسے نے گویا میرے گال پہ انگارہ رکھ دیا۔ حالانکہ اس وقت میں اپنے گاؤں، اپنے ملک سے بہت دور مشرقی یورپ کے ایک قصبے میں تھا، اور نہ میں خادم بلوچ سا جاہل نہ پیر بخش سا فاضل العقل تھا، بلکہ اعلیٰ تعلیم یافتہ تھا۔ لیکن قبرستان تو یورپ میں بھی ہوتے ہیں، اور خدا معلوم ان میں پریاں بھی ہوتی ہوں، اور کسے پتا کہ پریاں کون سے رنگ کی ہوتی ہوں گی۔ کہانیاں سننے کے بعد وہ میرے اندازے میں تو دودھ سی سفید رنگ کی لگتی ہیں، بالکل ایسی جس رنگ کے ہاتھ نے میرا بھدا ہاتھ تھام رکھا تھا۔ یقین مانیے میں ضعیف الاعتقاد ہرگز نہیں ہوں، لیکن ماورائی مخلوق کی کہانیاں تو ہر کلچر میں پائی جاتی ہیں، اور ایسے پراسرار ماحول میں جہاں ہم دونوں کے علاوہ ایک بوڑھی خاتون تھی جو ایسے چپ تھی جیسے اسی ڈرامے کا کردار ہو کہ اسی چڑیل نے ایک پری مجھے پھنسانے کو بھیجی ہو، تو ہر کوئی شک میں مبتلا ہو سکتا ہے، اور میں بھی ایک انسان ہوں۔ مجھے بھی ایک خوبصورت لڑکی کے غیر قدرتی رویے پر غیر قدرتی رویہ اپنانے کا پورا حق تھا۔ میں نے گھڑی کی طرف دیکھا، ٹرین چلنے میں باقی 1 منٹ تھا۔ گارڈ سیٹی بجا کر دروازے سے باہر جھانک رہا تھا اور بار بار گھڑی کی جانب دیکھ رہا تھا۔ اس نے ہاتھ تھام کر مجھے کھڑا کیا اور میرے ہونٹوں پر بوسہ لیا۔ میں نے اس کا کوٹ اٹھا کر اس کو پہننے میں مدد کی اور اس نے میرا بیگ اٹھا کر مجھے تھمایا۔ اس نے محبت بھری نظروں سے مجھے دیکھا اور میں نے گرم جوشی سے اس کا ہاتھ دبایا۔ میں نے اس کی طرف پشت کر لی اور بڑے بڑے قدم اٹھاتا ٹرین کے اندر پہنچ گیا، جہاں خادم بلوچ اور پیر بخش پہلے سے بیٹھے مجھے دیکھ کر مسکرا رہے تھے۔ میں اس کی تمام تر خوبصورتی، گرم جوشی، محبت اور اپنی تمام تر عقلیت پسندی، روشن خیالی، سائنسی سوچ، اعلیٰ تعلیم اور غیر توہم پرستی کے باوجود یہ نہ بھول پایا تھا کہ پیچھے مڑ کر دیکھنے والا اکثر پتھر کا ہو جاتا ہے۔